गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 1 टांक में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत माशी हालात जानने के लिए घर घर सर्वे वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। वर्कशॉप में असिस्टेंट कोऑर्डिनेशन ऑफिसर टांक बिलाल अहमद बीर और दीगर मुअज़्ज़िन इलाका काजी हबीबुल्लाह, चेयरमैन अमन शहरी तंजीम यूसुफ बरकी एडवोकेट, पीपल्स पार्टी के ज़िलाई सदर इंजीनियर दारू कुंडी, मुस्लिम लीग नून के जनरल सेक्रेटरी आदम खान एडवोकेट और कबायली रहनुमा मलिक मोहम्मद अयूब महसूद नजरखेल समेत दर्जनों अफराद ने शिरकत की। घर घर सर्वे के इंचार्ज खुर्शीद आलम ने प्रोग्राम की अहमियत और फायदे पर रोशनी डाली। मुअज़्ज़िन इलाका ने हुकूमत के इस इक़दाम को सराहा। खैबर पख्तूनख्वा से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स और खबरों के बाद अब आपको लिए चलेंगे सूबा पंजाब की जानिब। नजर डालते हैं सूबे भर से मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स पर। हफ्ताबाद में महकमा इरिगेशन के मुलाजमीन के लिए 25 साल कबल बनाए गए क्वार्टरों पर महकमा की मिली भगत से 62 अफराद ने कब्जा कर लिया। सुखे की मंडी में महकमा इरिगेशन के अमले और मकामी सियासतदानों ने डंडे के जोर पर सरकारी क्वार्टरों पर प्राइवेट लोगों का कब्जा करवा दिया। रेस्प्रिंग के नाम पर महकमा लाखों रुपए सालाना निकलवाने लगा। अयूब खान के दौर में महकमा इरिगेशन के क़याम के बाद सुखे की मंडी में लाहौर रोड पर करोड़ों रुपए की कीमती 5 एकड़ से ज्यादा जमीन पर महकमा इरिगेशन के मुलाजमीन के लिए क्वार्टर बनाए गए, जहाँ पर उस वक्त 35 से 40 क्वार्टर मौजूद हैं। इन क्वार्टरों में तमाम बुनियादी सहूलियात मुयसर नहीं, मगर अफसोस है कि ये क्वार्टर जो सरकारी मुलाजमीन के लिए बनाए गए थे, मगर यहाँ पर मकामी सियासतदानों और बासर चौधरियों ने कब्जा करके अपने मज़ारों को रिहाइश दे रखी है। हुकूमत पंजाब ने माजूर अफराद की बहाली के लिए शादाब विलेज को शेखुपुरा के इलाके शरकपुर में 104 कनाल अराजी अलाट कर दी। तफसीलात के मुताबिक हुकूमत पंजाब ने माजूर अफराद की बहाली के लिए 1 अरब रुपए से जायद लागत से शादाब विलेज तामीर करने का मंसूबा बनाया, जहाँ पर माजूर अफराद को मालकाना हकूक हासिल होंगे, वो तमाम उम्र वहाँ रह सकेंगे और उनकी बहाली के लिए वर्कशॉप्स, खेत, ग्राउंड्स में दीगर ऐसी चीज़ें तैयार करना थी जिनसे ज़हनी और जिस्मानी तौर पर माजूर अफराद की बहाली की जा सके। वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ ने सितंबर 2010 में माजूरों के आलमी दिन के मौके पर लाहौर में मुनक़दा एक तकरीब में इन अफराद के लिए विलेज तैयार कराने का ऐलान किया और बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को हुक्म दिया कि इनको सरकारी अराजी अलाट की जाए, जिस पर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने 104 कनाल अराजी शादाब विलेज के नाम कर दी। दूसरी तरफ जमीन पर काबिज जमींदार सैफुल्लाह का कहना है कि 1993 में उसने सरकारी नीलामी में सबसे ज्यादा बोली देकर ये जमीन ठेके पर हासिल की और इस अराजी पर 15 फुट गहरे गढ़ों को लाखों रुपए लगाकर पुर किया और अराजी आबाद करके काश्तकारी शुरू कर दी। लेकिन शरकपुर के बासर अफराद ने जमीन पर कब्जा करने की नीयत से उनका ठेका मनसूख करवा दिया, जिस पर उन्होंने 1995 में मकामी अदालत, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और अदालत आलिया में केस दायर कर दिया। सैफुल्लाह का कहना है कि पटवारी उससे हर साल पैसे लेता था। इस दफा उसने 3 लाख रुपए रिश्वत मांगी जो उसने नहीं दी, तो पटवारी ने उनके खिलाफ रिपोर्ट कर दी। इलाके के जमींदारों ने दुनिया न्यूज को बताया कि ये सैलाबी इलाका है और मुतअद्दिद मरतबा सैलाब के पानी ने यहाँ काश्त फसलें तबाह कर दी। ज़राए के मुताबिक पटवारी अरसा 15 साल से इसी इलाके में तैनात है और तहसील शरकपुर में सैकड़ों एकड़ सरकारी राजी मौजूद है, जिसकी मालियत अरबों रुपए है और उन पर बासर अफराद कब्जा जमा कर बैठी। इसके बरक्स शादाब विलेज के केयर टेकर सैयद निहाल मेहदी ने दुनिया न्यूज को बताया कि अराजी शादाब विलेज के नाम पर अलाट हो चुकी और यहाँ बिल्डिंग डिपार्टमेंट और आर्किटेक्ट सर्वे कर चुकी। जमींदार सैफुल्लाह इस राजी पर नाजायज काबिज है। उसने शादाब विलेज की राजी पर लगाए गए पिलर्स भी तोड़ दिए और संगीन नताइज की धमकियां दे रहा है। राना उस्मान, दुनिया न्यूज, शेखुपुरा। और नाज़रीन, अब एक नजर में जायजा लेंगे सुबह पंजाब की चीदा चीदा खबरों का। शुजाबाद के थाना सदर का एएसआई शराब के नशा में धुत साबिक काउंसलर के घर घुस गया। खवातीन की बेहुरमती घर के ताले तोड़कर सामान, नकदी और मोटरसाइकिल उठाकर ले गया। शुजाबाद के नवाही इलाका केसरपुर में पुलिस गर्दी की इंतहा करते हुए थाना सदर का एएसआई जफर इकबाल शराब के नशा में धुत चादर और 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए जमींदार इकबाल खान के घर घुस गया। खवातीन की बेहुरमती की और असलाह के जोर पर मोटरसाइकिल, कीमती अशिया और नकदी छीन ली। मीडिया के जाने पर पुलिस ने पिछली तारीख में झूठा मुकदमा दर्ज कर दिया। अहले इलाका ने शदीद एहतजाज करते हुए पुलिस के खिलाफ नारेबाजी की, जबकि पुलिस ने अपना मौकफ देने से इनकार कर दिया। अहले इलाका ने वजीर आला पंजाब और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इंसाफ की अपील की है। गुजरांवाला रीजन के इलाका डस्का का रिहायशी नौजवान डेंगू वायरस में मुब्तला हो गया। रीजन में इस वायरस का शिकार होने वाले मरीजों की तादाद 10 हो गई है। गोविंद के का रिहायशी 26 साल वकास लाहौर के गुलबर्ग में वाक़िया होटल में मुलाजिम है।
گزشتہ دنوں چھٹی پر گھر آیا تھا، جسے بخار ہونے پر طبی امداد کی فراہمی کے لیے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال ڈسکا منتقل کیا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے اسے ڈینگی وائرس کے خدشہ کے پیش نظر گجرانوالہ ریفر کر دیا۔ ڈسٹرکٹ ہسپتال میں اس کے ٹیسٹ کیے گئے، جہاں پر ڈینگی کی تصدیق ہونے کے بعد اسے طبی امداد دی گئی۔ یاد رہے کہ گجرانوالہ ریجن میں قبل ازیں بھی 9 افراد اس مرض میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ اٹک سنجوال روڈ پر ٹیکسلا سے آنے والی کوسٹر الٹنے سے 3 خواتین سمیت 17 افراد زخمی ہو گئے۔ اٹک سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ٹیکسلا سے اٹک آنے والی کوسٹر جب سنجوال کے قریب پہنچی تو اچانک ریت سے بھرا ڈمپر سامنے آ گیا، جس کی وجہ سے کوسٹر ڈرائیور کے کنٹرول سے باہر ہو کر الٹ گئی، جس میں سوار 3 خواتین سمیت 17 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں ریسکیو 1122 کی ملازمہ بھی شامل ہے۔ زخمیوں کو اٹک کے مختلف ہسپتالوں میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ شورکوٹ میں چند روز قبل پولیس اہلکاروں کے ہاتھوں قتل ہونے والے صفدر جاوید کے ورثاء نے احتجاجی مظاہرہ کیا اور جھنگ ملتان روڈ بلاک کر دی۔ شورکوٹ کے نواحی علاقہ حویلی بہادر شاہ میں تھانہ شورکوٹ پولیس کے اہلکاروں کے ہاتھوں قتل ہونے والے مقتول صفدر جاوید کے ورثاء نے بینرز اور خطبے اٹھا رکھے تھے، جن پر پولیس کے خلاف نعرے درج تھے۔ مظاہرین نے میڈیا کے نمائندوں کو بتایا کہ صفدر کو بے گناہ قتل کیا گیا اور جعلی پولیس مقابلہ بنانے کی کوشش کی گئی، جس پر شورکوٹ سٹی تھانہ کے ایس ایچ او ناصر نواز اور 5 دوسرے اہلکاروں کو قانون کے مطابق سزا دی جائے۔ اس موقع پر مقتول کے والد رب نواز اور اس کے بھائیوں نے بتایا کہ ہمارے بھائی پر کسی قسم کے مقدمات نہیں ہیں۔ انہوں نے چیف جسٹس سے انصاف دلوانے کا مطالبہ کیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ گورنمنٹ گرلز کالج میں جاں بحق ہونے والی انیلا غفار کی رسم کل خوانی اس کے گاؤں میں ادا کر دی گئی۔ کالج کے پرنسپل سمیت کسی بھی انتظامی شخصیت نے شرکت نہیں کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب میاں محمد شہباز شریف نے میڈیا پر نشر ہونے والی خبروں پر ایکشن لیتے ہوئے رپورٹ طلب کر لی۔ ڈی سی او ٹوبہ ٹیک سنگھ نے ایک 3 رکنی انکوائری کمیٹی مقرر کر کے 3 یوم میں رپورٹ مانگ لی۔ گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج میں 3rd ایئر کی طالبہ انیلا غفار کو اچانک دل کی تکلیف شروع ہوئی۔ ساتھی طالبات نے پرنسپل پروین ارشد اقبال کو آگاہ کیا کہ انیلا کی حالت تشویشناک ہے، مگر آدھ گھنٹہ تک کسی قسم کی طبی امداد فراہم نہ کی گئی۔ جب طالبہ انیلا غفار کی حالت غیر ہو گئی تو ریسکیو 1122 کی گاڑی کو اندر آنے دیا گیا۔ اس وقت تک وہ زندگی کی بازی ہار چکی تھی۔ طالبہ کی ہلاکت کے بعد کالج میں عوام کا داخلہ بند کر دیا گیا، حتیٰ کہ میڈیا کے نمائندوں کو بھی کالج میں داخل نہیں ہونے دیا گیا۔ میڈیا کے نمائندوں کے ساتھ ساتھ طالبات کے والدین نے بھی پرنسپل کے اس رویے پر شدید احتجاج کیا۔ کالج انتظامیہ نے طالبات کے احتجاج کے خوف سے کالج کو 1 روز کے لیے بند کر دیا۔ میڈیا کی نشاندہی پر ڈی سی او نے پرنسپل گورنمنٹ ڈگری کالج برائے خواتین پروین ارشد کے خامند ڈی او کالجز کو انکوائری کمیٹی سے نکال دیا۔ سینئر مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار ذوالفقار علی خان کھوسا نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون نے مڈ ٹرم الیکشن کی بات نہیں کی، بلکہ ہمارا موقف یہ تھا کہ ملک میں گورننس کو بہتر بنایا جائے۔ یونیورسٹی آف سرگودا کے شعبہ میڈیکل اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کے افتتاح کے موقع پر صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے ذوالفقار علی کھوسا کا کہنا ہے کہ مڈ ٹرم کے مطالبہ کے حوالے سے وزیر اعظم کا بیان ان کی ذاتی رائے ہے، جس پر وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی نے ہاؤس میں تسلیم کیا ہے کہ گڈ گورننس کے حوالے سے مسلم لیگ نون سے مشورہ کیا جائے گا۔ بلدیاتی الیکشن ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ اجتماعی بات کی ہے، عوام کی بات کی ہے۔ ملک میں گورننس کو بہتر بنانے میں مسائل کافی حد تک کم ہو جائیں گے، جس کے لیے تمام جماعتوں کو اجتماعی سوچ اور عوامی مفاد کو مد نظر رکھنا ہوگا۔ وائس چانسلر آف یونیورسٹی محمد اکرم چودھری نے میڈیکل اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر کے بارے میں بریف کیا۔ میری دھرتی میری دنیا میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، جس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے۔ شیخوپورہ میں مخالفین نے فائرنگ کر کے سابق یو سی ناظم کو ساتھی سمیت قتل کر دیا۔ سینکڑوں لوگوں نے لاش لاہور سرگودا روڈ پر خانو چوک میں رکھ کر ٹریفک بلاک کر دی۔